पीर कामिल बाय उमेरा अहमद पार्ट 46। इसने रास्ते में रुककर एक रेस्टोरेंट से खाना लिया। भूख से इसका हाल बुरा हो रहा था और एकदम इसे एहसास हुआ कि सईदा अम्मा भी दोपहर से इसके साथ कुछ खाए पिए बगैर ही पी रही हैं। इसे निदामत का एहसास हुआ। अपने फ्लैट की तरफ जाते हुए इसने रास्ते में एक जगह रुककर सईदा अम्मा के साथ सेब का ताज़ा जूस पिया। वो ज़िंदगी में पहली बार किसी बूढ़े शख्स के साथ इतना वक्त गुजार रहा था और इसे एहसास हो रहा था कि ये काम आसान नहीं था। फ्लैट पर पहुंचकर वो अभी सईदा अम्मा के साथ खाना खा रहा था जब फुरकान आ गया। इसने सईदा अम्मा से खुद ही अपना तारुफ करवाया और फिर खाना खाने लगा। चंद मिनटों में ही वो सईदा अम्मा के साथ इतनी बेतकल्लुफ़ी के साथ ठेठ पंजाबी में गुफ्तगू कर रहा था कि सलार को शकाने लगा। इसने फुरकान से अच्छी गुफ्तगू करने वाला कभी नहीं देखा था। इसके गुफ्तगू के अंदाज में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर था कि दूसरा अपना दिल इनके सामने खोलकर रख देने पर मजबूर हो जाता था। इतने सालों से दोस्ती के बावजूद फुरकान की तरह गुफ्तगू करना नहीं सीख सका था। 10 मिनट बाद वो वहाँ खामोशी से खाना खाने वाले एक सामे की हैसियत इख्तियार कर चुका था, जबकि फुरकान और सईदा अम्मा मुसलसल गुफ्तगू में मसरूफ़ थे। सईदा अम्मा ये जानकर कि फुरकान डॉक्टर है, इससे तिब्बी मशवरे लेने लगीं। खाने के खात्मे तक वो फुरकान को मजबूर कर चुकी थी कि वो अपना मेडिकल बॉक्स लाकर इनको चेकअप कर ले। फुरकान ने इन्हें ये नहीं बताया कि वो इनकोलॉजिस्ट था। वो बड़ी तहमुल मिजाजी से अपना बैग ले आया। इसने सईदा अम्मा का ब्लड प्रेशर चेक किया, फिर स्टेथोस्कोप से इनके दिल की रफ्तार को मापा और आखिर में नब्ज चेक करने के बाद इन्हें यकीन दिलाया कि वो बेहद तंदुरुस्त हालत में हैं और ब्लड प्रेशर या दिल की कोई बीमारी इन्हें नहीं है। सईदा अम्मा एकदम बेहद हशाश बशाश नजर आने लगी। सलार इनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुनते हुए किचन में बर्तन धोता रहा। वो दोनों लाउंज के सोफे पर बैठे हुए थे। फिर इसी दौरान इसने फ़ोन की घंटी सुनी। फुरकान ने फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ डॉक्टर सब्तली थे। सलाम दुआ के बाद उन्होंने कहा, सलार ने पुलिस स्टेशन पर किसी सईदा नाम की खातून के बारे में इत्तला दी थी। फुरकान हैरान हुआ। जी वो यही हैं हमारे पास। अल्लाह का शुक्र है, डॉक्टर सब्तली ने बेख्तियार कहा। हाँ वो मेरी अजीज़ा हैं, हम इन्हें तलाश कर रहे थे चंद घंटों से। पुलिस से रब्ता किया तो सलार का नाम और नंबर दे दिया उन्होंने। फुरकान ने इन्हें सईदा अम्मा के बारे में बताया और फिर सईदा अम्मा की बात फ़ोन पर इनसे कराई। सलार भी बाहर लॉन्च में आ गया। सईदा अम्मा फ़ोन पर गुफ्तगू में मसरूफ़ थीं। डॉक्टर साहब की अजीज़ा हैं ये, फुरकान ने धीमी आवाज़ में इसके करीब आकर कहा। डॉक्टर सब्तली साहब की? सलार हैरान हुआ। हाँ इन्हीं की। सलार ने बेख्तियार इत्मीनान भरा सांस लिया। भाई साहब कह रहे हैं तुम इनसे बात कर लो, सईदा अम्मा ने फुरकान से कहा। फुरकान तेज़ी से इनकी तरफ बढ़ा और रिसीवर लेकर कागज़ पर कुछ नोट करने लगा। डॉक्टर सब्तली इसे एड्रेस लिखवा रहे थे। सईदा अम्मा ने कतरे हैरानी से लाउंज के दरवाजे में खड़े सलार को देखा। तुम क्या कर रहे हो? इनकी नज़रें सलार के एप्रन पर जमी थीं। वो कुछ शर्मिंदा हो गया। मैं बर्तन धो रहा था। सलार वापस किचन में आया और इसने एप्रन उतार दिया। वैसे भी बर्तन वो तकरीबन धो चुका था। सलार आओ फिर इन्हें छुड़ाते हैं। इसे अपने अकब में फुरकान की आवाज़ आई। ये काम बाद में कर लेना, तुम गाड़ी की चाबी लो, मैं हाथ धोकर आता हूँ, सलार ने कहा। अगले 10 मिनट में वो नीचे सलार की गाड़ी में थे। फुरकान अगली सीट पर था और इसके बावजूद पिछली सीट पर बैठी सईदा अम्मा से गुफ्तगू में मसरूफ़ था। साथ साथ वो सलार को रास्ते के बारे में हिदायत भी देता जा रहा था। बहुत तेज़ रफ्तारी से ड्राइविंग करते हुए वो 20 मिनट में मतलूबा मोहल्ले में गली में थे। बड़ी गली में गाड़ी खड़ी करने के बाद वो दोनों इन्हें अंदर गली में इनके घर तक छोड़ने गए। सईदा अम्मा को अब रहनुमाई की ज़रूरत नहीं थी। वो अपनी गली को पहचानती थीं। वो फ़खरिया अंदाज में कुछ जताते हुए सलार को बताती गईं। हलवाई की दुकान, गटर के सीमेंट वाले ढक्कन, परवेज़ साहब का घर। जी, सलार मुस्कुराते हुए सर हिलाता रहा। इसने इनको ये नहीं बताया कि इनकी बताई हुई सारी निशानियां सही थी, सिर्फ वो इसे एक गलत इलाके में ले गई थी। आमना बेचारी परेशान हो रही होगी। उन्होंने सुर्ख ईंट में बनी हुई एक हवेली नुमा 2 मंजिला मकान के सामने रुकते हुए 275 दफ़ा कहा। फुरकान ने आगे बढ़कर बेल बजाई। लार कदर सताइशी अंदाज में हवेली पर नजरें दौड़ाता रहा। वो यकीनन काफ़ी पुरानी हवेली थी, मगर मुसलसल देखभाल की वजह से वो इस गली में सबसे बावकार लग रही थी। तुम लोगों को अब मैंने चाय पिए बगैर नहीं जाने देना, सईदा अम्मा ने कहा। मेरी वजह से तुम लोगों को बहुत परेशानी हुई, ख़ासतौर पर सलार को। बच्चा मुझे सारा दिन लिए फिरता रहा, सईदा अम्मा ने सलार के कंधे पर हाथ फेरते हुए कहा। कोई बात नहीं सईदा अम्मा,
चाय हम फिर कभी पियेंगे, आज हमें देर हो रही है। हाँ सईदा अम्मा, आज चाय नहीं पियेंगे, कभी आकर आपके पास खाना खाएंगे, फुरकान ने भी जल्दी से कहा। देख लेना ऐसा ना हो कि याद ही ना रहे तुम्हें। लें, भला खाना कैसे भूलेंगे हम, वो जो आप पालक गोश्त की तरकीब बता रही थी वही बनाकर खिलाइएगा, फुरकान ने कहा। अंदर से कदमों की आवाज़ आ रही थी। सईदा अम्मा की बेटी दरवाज़ा खोलने आई थी और इसने दरवाजे से कुछ फासले पर ही सईदा अम्मा और फुरकान की आवाज़ें सुन ली थी। इसलिए इसने कुछ भी पूछे बगैर दरवाजे का बोनट अंदर से उतारते हुए दरवाज़ा थोड़ा सा खोल दिया। अच्छा सईदा अम्मा, खुदा हाफिज़, फुरकान ने सईदा अम्मा को दरवाजे की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए देखकर कहा। सलार इससे पहले ही पलट चुका था। गाड़ी में बैठकर इसे स्टार्ट करते हुए सलार ने फुरकान से कहा, तुम्हारी सबसे नापसंदीदा डिश पालक गोश्त है और तुम इनसे क्या कह रहे थे? फुरकान ने कहका लगाया। कहने में क्या हर्ज है, वैसे हो सकता है वो वाकई इतना अच्छा पकाएं कि मैं खाने पर मजबूर हो जाऊं। तुम जाओगे इनके घर? सलार गाड़ी रोड पर लाते हुए हैरान हुआ। बिल्कुल जाऊंगा, वादा किया है मैंने। और तुमने? मैं तो नहीं जाऊंगा, सलार ने इनकार किया। जान ना पहचान, मुंह उठाकर इनके घर खाने पहुंच जाओ। डॉक्टर सब्त अली साहब की फर्स्ट कज़न है वो, और मुझसे ज़्यादा तो तुम्हारी जान पहचान है इनके साथ, फुरकान ने कहा। वो और मामला है, इन्हें मदद की ज़रूरत थी, मैंने कर दी और बस इतना ही काफ़ी है। इनके बेटे यहाँ होते तो और बात थी, लेकिन इस तरह अकेली औरतों के घर मैं तो कभी नहीं जाऊँगा, सलार ने संजीदगी से कहा। मैं कौन सा अकेला जाने वाला हूँ यार, बीवी बच्चों के साथ जाऊँगा। जानता हूँ मेरा अकेला इनके यहाँ जाना मुनासिब नहीं है, नौशीन भी इनसे मिलकर खुश होंगी। हाँ भाभी के साथ चले जाना, कोई हर्ज नहीं, सलार मुतमईन हुआ। मैं जाऊँ? तुमको भी साथ चलना है? उन्होंने तुम्हें भी दावत दी है। मैं तो नहीं जाऊँगा, मेरे पास इतना वक्त नहीं है, तुम हो आना काफ़ी है, सलार ने लापरवाही से कहा। तुम इनके ख़ास मेहमान हो, तुम्हारे बगैर तो सब कुछ फीका रहेगा। सलार को इसका लहजा कुछ अजीब सा लगा। इसने गर्दन मोड़कर फुरकान को देखा, वो मुस्कुरा रहा था। क्या मतलब? मेरा ख्याल है इन्हें तुम दामाद के तौर पर पसंद आ गए हो। फजूल बातें मत करो, सलार ने इसे नाराज़गी से देखा। अच्छा देख लेना, प्रपोजल आएगा तुम्हारा इस घर से। सईदा अम्मा को तुम हर तरह से अच्छे लगे हो, हर बात पूछी है उन्होंने मुझसे तुम्हारे बारे में। ये भी तुम्हारा शादी का कोई इरादा है कि नहीं, और है तो कब तक करने का इरादा है? मैंने इन्हें कहा जैसे ही कोई अच्छा प्रपोजल मिला वो फ़ौरन कर लेगा। फिर वो अपनी बेटी के बारे में बताने लगी। अब जितनी तारीफ़ें वो अपनी बेटी की कर रही थी, अगर हम इनमें से 50% भी सच समझ लें तो भी वो लड़की, क्या नाम ले रही थी? हाँ आमना, तुम्हारे लिए बेहतर होगी। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, डॉक्टर सब्त अली साहब के रिश्तेदार हैं और तुम इनके बारे में फजूल बातें कर रहे हो, सलार ने इसे झिड़का। फुरकान संजीदा हो गया। मैं कोई गलत बात नहीं कर रहा, तुम्हारे लिए तो ये एहसास की बात होनी चाहिए कि तुम्हारी शादी डॉक्टर सब्त अली साहब के ख़ानदान में हो। जस्ट स्टॉप इट फुरकान, ये मसला काफ़ी डिस्कस हो गया, अब ख़त्म करो, सलार ने सख्ती से कहा। चलो ठीक है, ख़त्म करते हैं, फिर कभी बात करेंगे, फुरकान ने इत्मीनान से कहा। सलार ने गर्दन मोड़कर चुपती हुई नज़रों से इसे देखा। ड्राइविंग कर रहे हो, सड़क पर ध्यान रखो, फुरकान ने इसका कंधा थपथपाया। सलार कुछ नाराज़गी के आलम में सड़क की तरफ मुतवज्जा हो गया। सईदा अम्मा के साथ इनका राब्ता वहीं ख़त्म नहीं हुआ। कुछ दिनों के बाद एक शाम डॉक्टर सब्त अली के हाथ थे जब उन्होंने अपने लेक्चर के बाद इन दोनों को रोक लिया। सईदा आपा आप लोगों से मिलना चाहती हैं, मुझसे कह रही थी कि मैं आप लोगों के यहाँ इन्हें ले जाऊँ। मैंने इनको बताया कि शाम को वो लोग मेरी तरफ आएंगे, आप यहीं मिल लें। आप लोगों ने शायद कोई वादा किया था इनके यहाँ जाने का, मगर गए नहीं। फुरकान ने मायने ख़ज़ नज़रों से सलार को देखा, वो नज़रें चुरा गया। नहीं, हम लोग सोच रहे थे मगर कुछ मसरूफियत थी इसलिए नहीं जा पाए, फुरकान ने जवाबन कहा। दोनों डॉक्टर सब्त अली के साथ इनके ड्राइंग रूम में चले आए, जहाँ कुछ देर बाद सईदा अम्मा भी आ गईं और आते ही इनकी शिकायत और नाराज़गी का सिलसिला शुरू हो गया। फुरकान इन्हें मुतमईन करने में मसरूफ़ रहा जबकि सलार खामोशी से बैठा रहा। अगले वीकेंड पर फुरकान ने सलार को सईदा अम्मा की तरफ जाने के प्रोग्राम के बारे में बताया। सलार को इस्लामाबाद और फिर वहाँ से गांव जाना था, इसलिए इसने अपनी मसरूफियत बताकर सईदा अम्मा से माजरत कर ली। वीकेंड गुजारने के बाद लाहौर वापसी पर फुरकान ने इसे सईदा अम्मा के यहाँ गुजारे जाने वाले वक्त के बारे में बताया। वो अपनी फैमिली के साथ वहाँ गया था। सलार, मैं सईदा अम्मा की बेटी से मिला था, फुरकान ने बात करते हुए अचानक कहा। बहुत अच्छी लड़की है, सईदा अम्मा के बरक्स खासी खामोश तबा की लड़की है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। तुम दोनों की बड़ी अच्छी गुजरेगी, नौशीन को भी बहुत अच्छी लगी है। फुरकान, तुम सिर्फ दावत तक ही रहो, बेहतर है, सलार ने इसे टोका।
میں بہت سیریس ہوں سلار، فرقان نے کہا۔ میں بھی سیریس ہوں، سلار نے اسی انداز میں کہا۔ تمہیں پتہ ہے فرقان، تم جتنا شادی پر اصرار کرتے ہو میرا دل اس سے اتنا ہی اچاٹ ہو جاتا ہے، اور یہ سب تمہاری ان باتوں کی وجہ سے ہے۔ سلار نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے کہا۔ میری باتوں کی وجہ سے نہیں، تم صاف صاف یہ کیوں نہیں کہتے کہ تم امیمہ کی وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتے؟ فرقان ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ اوکے، صاف صاف کہہ دیتا ہوں، میں امیمہ کی وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ پھر؟ سلار نے سرد میری سے کہا۔ یہ ایک بچکانہ سوچ ہے، فرقان اسے بغور دیکھتے ہوئے بولا۔ اوکے فائن، بچکانہ سوچ ہے پھر؟ سلار نے کندھے جھٹکتے ہوئے کہا۔ دین یو شوڈ گیٹ رائڈ آف اٹ، تب تمہیں اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے، فرقان نے نرمی سے کہا۔ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ رائڈ آف اٹ، سو میں اسے چھٹکارا نہیں حاصل کرنا چاہتا۔ پھر؟ سلار نے ترکی بترکی کہا۔ فرقان کچھ دیر لاجواب ہو کر اسے دیکھتا رہا۔ میرے سامنے دوبارہ تم سعیدہ اماں کی بیٹی کی بات مت کرنا، اور اگر تم سے وہ اس بارے میں بات کریں تو بھی تم صاف صاف منع کر دینا کہ مجھے شادی نہیں کرنی، میں شادی شدہ ہوں۔ اوکے، نہیں کروں گا اس بارے میں تم سے بات، غصے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، فرقان نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور صلح جوئی سے کہا۔ مجھے تم سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہے، اس لیے تمہیں بلوایا۔ سکندر نے مسکراتے ہوئے سالار کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ طیبہ کے ساتھ اس وقت لانچ میں بیٹھے ہوئے تھے، اور سالار ان کے فون کرنے پر اس ویکینڈ پر اسلام آباد آیا ہوا تھا۔ سکندر عثمان نے قدرے ستائشی نظروں سے اپنے تیسرے بیٹے کو دیکھا۔ وہ کچھ دیر پہلے ان کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد اپنے کپڑے تبدیل کر کے ان کے پاس آیا تھا۔ سفید شلوار قمیص اور گھر میں پہنے جانے والی سیاہ چپل میں وہ عام سے ہولی کے باوجود بہت باوقار لگ رہا تھا۔ شاید یہ اس کے چہرے کی سنجیدگی تھی، یا پھر شاید وہ آج پہلی بار کئی سالوں کے بعد اسے بڑے غور سے دیکھ رہے تھے اور اعتراف کر رہے تھے کہ اس کی شخصیت میں بہت وقار اور ٹھہراؤ آ گیا ہے۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں کہ سالار کی وجہ سے انہیں اپنے سوشل سرکل کی اہمیت اور عزت ملے گی۔ وہ جانتے تھے بہت جگہوں پر اب ان کا تعارف سالار سکندر کے حوالے سے ہوتا تھا، اور انہیں اس پر خوشگوار حیرت ہوتی تھی۔ اس نے اپنی پوری ٹین ایج میں انہیں بری طرح خوار اور پریشان کیا تھا، اور ایک وقت تھا جب انہیں اپنے اس بیٹے کا مستقبل سب سے تاریک لگتا تھا۔ اپنی تمام غیر معمولی صلاحیتوں اور قابلیت کے باوجود مگر ان کے اندازے اور خدشات صحیح ثابت نہیں ہوئے تھے۔ طیبہ نے خشک میوے کی پلیٹ سالار کی طرف بڑھائی۔ سالار نے چند کاجو اٹھا لیے۔ میں تمہاری شادی کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ کاجو منہ میں ڈالتے ہوئے وہ ایک دم رک گیا۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ سکندر عثمان اور طیبہ بہت خوشگوار موڈ میں تھے۔ اب تمہیں شادی کر لینی چاہیے سالار، سکندر نے کہا۔ سالار نے غیر محسوس انداز میں ہاتھ میں پکڑے ہوئے کاجو دوبارہ خشک میوے کی پلیٹ میں رکھ دیے۔ میں اور طیبہ تو حیران ہو رہے تھے کہ اتنے رشتے تو تمہارے بھائیوں میں سے کسی کے نہیں آئے جتنے تمہارے لیے آ رہے ہیں، سکندر نے بڑے شگفتہ انداز میں کہا۔ میں نے سوچا کچھ بات کریں تم سے۔ وہ چپ چاپ انہیں دیکھتا رہا۔ زاہد ہمدانی صاحب کو جانتے ہو؟ عثمان سکندر نے ایک بڑی ملٹی نیشنل کمپنی کے ہیڈ کا نام لیا۔ جی، ان کی بیٹی میری کولیگ ہے، رمشا نام ہے شاید۔ جی، کیسی لڑکی ہے؟ وہ سکندر عثمان کے چہرے پر غور سے دیکھنے لگا۔ ان کا سوال بہت واضح تھا۔ اچھی ہے، اس نے چند لمحوں کے بعد کہا۔ تمہیں پسند ہے؟ کس لحاظ سے؟ میں رمشا کے پروپوزل کی بات کر رہا ہوں، سکندر عثمان نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ زاہد پچھلے کئی ہفتے سے مجھ سے اس سلسلے میں بات کر رہا ہے، اپنی وائف کے ساتھ ایک دو بار ہماری طرف آیا بھی ہے، ہم لوگ بھی ان کی طرف گئے ہیں، پچھلے ویکینڈ پر رمشا سے بھی ملے ہیں۔ مجھے اور طیبہ کو تو وہ بہت اچھی لگی، بہت ویل بیہیو ہے، اور تمہارے ساتھ بھی اسی طرح اچھی خاصی دوستی ہے۔ ان دونوں کی خواہش ہے بلکہ اصرار تمہارے ذریعے دونوں فیملیز میں کوئی رشتہ داری بن جائے۔ پاپا، میری رمشا کے ساتھ کوئی دوستی نہیں ہے، سالار نے مدھم اور ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا۔ میری کولیگ ہے، جان پہچان ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت اچھی ہے، مگر میں اسے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ تم کہیں اور انٹرسٹڈ ہو؟ سکندر نے اس سے پوچھا۔ وہ خاموش رہا۔ سکندر اور طیبہ کے درمیان نظروں کا تبادلہ ہوا۔ اگر تمہاری کہیں اور دلچسپی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، بلکہ ہمیں خوشی ہوگی وہاں تمہاری شادی کی بات کرتے ہوئے، اور یقیناً ہم تم پر کوئی دباؤ نہیں ڈالیں گے اس سلسلے میں، سکندر نے نرمی سے کہا۔ میں بہت عرصہ پہلے شادی کر چکا ہوں، ایک لمبی خاموشی کے بعد اس نے اسی طرح سر جھکائے ہوئے مدھم لہجے میں کہا۔ سکندر کو کوئی دشواری نہیں ہوئی یہ سمجھنے میں کہ اس کا اشارہ کس طرف تھا۔ اس نے چہرے پر ایک دم سنجیدگی آ گئی۔ امیمہ کی بات کر رہے ہو؟ وہ خاموش رہا۔ سکندر بہت دیر تک بے یقینی سے اسے دیکھتے رہے۔
اتنے عرصے سے اس لیے شادی نہیں کر رہے؟ سکندر کو جیسے شاک لگا تھا۔ ان کا خیال تھا وہ اسے بھلا چکا تھا۔ آخر یہ 8 سال پرانی بات تھی۔ اب تک تو وہ شادی کر چکی ہوگی، اپنی زندگی آرام سے گزار رہی ہوگی۔ تمہاری اور اس کی شادی تو کب کی ختم ہو چکی؟ سکندر نے اس سے کہا۔ نہیں پاپا، اس کے ساتھ میری شادی ختم نہیں ہوئی، اس نے پہلی بار سر اٹھا کر کہا۔ تم نے اسے نکاح نامے میں طلاق کا اختیار دیا تھا اور مجھے یاد ہے تم اسے ڈھونڈنا چاہتے تھے کہ طلاق دے سکو۔ سکندر نے جیسے اسے یاد کرایا۔ میں نے اسے ڈھونڈا تھا مگر وہ مجھے نہیں ملی، اور وہ یہ بات نہیں جانتی کہ اس کے پاس طلاق کا اختیار ہے، اور جہاں بھی ہوگی ابھی تک میری ہی بیوی ہوگی۔ سالار 8 سال گزر چکے ہیں، 1-2 سال کی بات تو نہیں ہو سکتا ہے وہ یہ جان گئی ہو کہ طلاق کا اختیار اس کے پاس ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اب تک تمہاری بیوی ہو۔ سکندر نے قدرے مضطرب ہو کر کہا۔ میرے علاوہ تو کوئی دوسرا اسے یہ نہیں بتا سکتا تھا، اور میں نے اسے اس حق کے بارے میں نہیں بتایا، اور جب تک وہ میرے نکاح میں ہے مجھے کہیں اور شادی نہیں کرنی۔ تمہارا کانٹیکٹ ہے اس کے ساتھ؟ سکندر نے بہت مدھم آواز میں کہا۔ نہیں، 8 سال سے اس سے رابطہ نہیں ہوا۔ اگر ساری عمر نہ ہوا تب بھی کیا کرو گے؟ وہ خاموش رہا۔ اس کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ سکندر عثمان کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کرتے رہے۔ تم نے مجھ سے کبھی یہ نہیں کہا کہ تم اس لڑکی کے ساتھ ایموشنلی انوالو ہو۔ تم نے مجھے یہی بتایا تھا کہ تم نے صرف وقتی طور پر اس کی مدد کی، وہ کسی اور لڑکے سے شادی کرنا چاہتی تھی وغیرہ وغیرہ۔ سالار اس بار خاموش رہا۔ سکندر عثمان چپ چاپ اسے دیکھتے رہے۔ وہ اپنے اس تیسرے بیٹے کو کبھی نہیں جان سکے تھے۔ اس کے دل میں کیا تھا وہ اس تک کبھی نہیں پہنچ سکتے تھے۔ جس لڑکی کے لیے وہ 8 سال ضائع کر چکا تھا وہ باقی کی زندگی ضائع کرنے کے لیے تیار تھا۔ اس کے ساتھ اس کے جذباتی تعلقات کی شدت کیسی ہو سکتی تھی، یہ اب شاید اسے لفظوں میں بیان کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ کمرے میں خاموشی کا ایک لمبا وقفہ آیا، پھر سکندر عثمان اٹھ کر اپنے ڈریسنگ روم میں چلے گئے۔ ان کی واپسی چند منٹوں کے بعد ہوئی۔ صوفے پر بیٹھنے کے بعد انہوں نے سالار کی طرف ایک لفافہ بڑھا دیا۔ اس نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھتے ہوئے وہ لفافہ پکڑ لیا۔ امیمہ نے مجھ سے رابطہ کیا تھا۔ وہ سانس نہیں لے سکا۔ سکندر عثمان ایک بار پھر صوفے پر جا چکے تھے۔ یہ 5-6 سال پہلے کی بات ہے، اور تم سے بات کرنا چاہتی تھی۔ فون ناصرہ نے اٹھایا تھا اور اس نے امیمہ کی آواز پہچان لی تھی۔ تب تم پاکستان میں تھے۔ ناصرہ نے تمہارے بجائے مجھ سے اس کی بات کروائی۔ اس نے مجھ سے کہا کہ میں تم سے بات کرواؤں۔ میں نے اس سے کہا تم مر چکے ہو۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ تم سے رابطہ کرے، اور جس مصیبت سے چھٹکارا پا چکے ہیں اس میں دوبارہ پڑیں۔ مجھے یقین تھا کہ وہ میری بات پر یقین کر لے گی، کیونکہ تم کئی بار خودکشی کی کوشش کر چکے تھے۔ وسیم کی بہن تھی، تمہارے بارے میں یہ سب جانتی ہوگی۔ کم از کم ایک ایسی کوشش کی تو وہ خود گواہ تھی۔ اسے نکاح نامے میں موجود طلاق کے اختیار کے بارے میں اسے نہیں بتا سکا، نہ ہی اس طلاق نامے کے بارے میں جو میں نے تمہاری طرف سے تیار کروایا تھا۔ تمہیں جب میں نے امریکہ بھجوایا تھا تم سے ایک سادہ کاغذ پر سائن لیے تھے۔ میں چاہتا تھا کہ مجھے ضرورت پڑے تو میں خود ہی طلاق نامہ تیار کروا لوں۔ یہ قانونی جائز تھا یا نہیں مجھے اس کا پتہ نہیں، مگر میں نے اسے تیار کرا لیا تھا، اور میں امیمہ کو اس کے بارے میں بتانا چاہتا تھا اور اسے تمام پیپرز دے دینا چاہتا تھا، مگر اس نے فون بند کر دیا۔ میں نے نمبر ٹریس آؤٹ کروایا، وہ کسی پیسیو کا تھا۔ اس کے کچھ دنوں کے بعد 20,000 کے کچھ ٹریولر چیکس مجھے اس نے ڈاک کے ذریعے بھجوائے۔ اس کے ساتھ ایک خط بھی تھا، شاید تم نے اسے کچھ رقم دی تھی، اس نے وہ واپس کی تھی۔ میں نے تمہیں اس لیے نہیں بتایا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ تم دوبارہ اس معاملے میں انوالو ہو۔ میں امیمہ کی فیملی سے خوفزدہ تھا، مجھے اندیشہ تھا کہ وہ تب بھی تمہاری طاق میں ہوں گے، اور میں چاہتا تھا تم اپنا کیریئر بناتے رہو۔ وہ لفافہ ہاتھ میں پکڑے رنگ بدلتے چہرے کے ساتھ سکندر عثمان کو دیکھتا رہا۔ کسی نے بہت آہستگی کے ساتھ اس کے وجود سے جان نکال لی تھی۔ اس نے لفافے کو ٹیبل پر رکھ دیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ طیبہ اور سکندر اس کے ہاتھ کی کپکپاہٹ کو دیکھ لیں۔ وہ دیکھ چکے تھے، مگر اس کے حواس اس چند لمحوں کے لیے بالکل کام کرنا چھوڑ گئے تھے۔ اپنے سامنے پڑی ٹیبل پر رکھے اس لفافے پر ہاتھ رکھے وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اسے ٹیبل پر رکھے اس نے اس کے اندر موجود کاغذ کو نکال لیا۔ ڈیئر سکندر انکل، مجھے آپ کے بیٹے کی موت کے بارے میں جان کر بہت افسوس ہوا۔ میری وجہ سے آپ لوگوں کو چند سال بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ مجھے سالار کو کچھ رقم ادا کرنی تھی، میں وہ آپ کو بھجوا رہی ہوں۔ خدا حافظ، امیمہ ہاشم۔ سالار کو لگا
सलार को लगा वो वाकई मर गया है। सफ़ेद चेहरे के साथ इसने कागज़ के इन टुकड़ों को दोबारा लिफाफे में डाल दिया। कुछ भी कहे बगैर इसने लिफाफा थामा और उठ खड़ा हुआ। सिकंदर और तैयबा तंबा खुद इसे देखते रहे। जब वो सिकंदर के पास से गुजरने लगा तो वो उठकर खड़े हो गए। सलार, वो रुक गया। सिकंदर ने इसके कंधे पर हाथ रख दिया। जो कुछ भी हुआ नादानस्तगी में हुआ। मैं नहीं जानता था कि अगर तुमने कभी मुझे उमैमा के बारे में अपनी फीलिंग्स बताई होती तो मैं कभी ये सब ना करता। मैं इस सारे मामले को किसी और तरह हैंडल करता या फिर इसके साथ तुम्हारा राब्ता करवा देता। मेरे बारे में अपने दिल में कोई शिकायत या गिला मत रखना। सलार ने सर नहीं उठाया। इनसे नज़रें नहीं मिलाई मगर सर को हल्की सी जंबिश दी। इसे इनसे कोई शिकवा नहीं था। सिकंदर ने इसके कंधे से हाथ उठा लिया। वो तेज़ी से कमरे से निकल गया। सिकंदर चाहते थे वो वहाँ से चला जाए। उन्होंने इसके होठों को किसी बच्चे की तरह कपकपाते हुए देखा था। वो बार बार इन्हें बींच कर खुद पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। चंद मिनट और वहाँ रहता तो फूट फूट कर रोने लगता। सिकंदर अपने पछतावे में मज़ीद इजाफा नहीं करना चाहते थे। तैयबा ने इस सारी गुफ्तगू में कोई मुदाखलत नहीं की मगर सलार के बाहर जाने के बाद उन्होंने सिकंदर की दिलजोई करने की कोशिश की। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो कुछ किया इसकी बेहतरी के लिए किया। वो समझ जाएगा। वो सिकंदर के चेहरे से इनकी ज़हनी कैफियत का अंदाज़ा लगा सकती थी। सिकंदर एक सिगरेट सुलगाते हुए कमरे का चक्कर लगा रहे थे। ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। मुझे सलार से पूछे बगैर या इसको बताए बगैर ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था। मुझे उमैमा से इस तरह का झूठ भी नहीं बोलना चाहिए था। मुझे उमैमा से इस तरह का झूठ भी नहीं बोलना चाहिए था। मुझे वो बात अधूरी छोड़कर तासुफ अमेज़ अंदाज में एक हाथ को मुट्ठी की सूरत में बीचे हुए खिड़की में जाकर खड़े हो गए। नॉवेल अभी जारी। अगर आपको पसंद आया कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।